अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ ग़ाज़ी अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टिप्स सॉल्यूशन। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि इस मंथ के आखिर में पंजाब की जो कांस्टेबलान है इसके पेपर होने वाले हैं, तो इस सिलसिले में मैंने एक सीरीज़ शुरू की है। तो इस सीरीज़ का ये तीसरा वीडियो है। अभी इस वीडियो में इंग्लिश, उर्दू, जनरल नॉलेज और जितनी भी सब्जेक्ट है उसकी एमसीक्यूज़ शामिल हैं। कंप्यूटर की एमसीक्यूज़ भी साथ हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला एमसीक्यूज़ है, ही लुक्स अपसेट, आई थिंक ही टुक द क्रिटिसिज्म टू हर्ट। इधर जो है ना सही प्रोपोजिशन आता है, टू आता है, ठीक है। इस तरह नेक्स्ट है, यू कैन नॉट ऑलवेज पास डैश अफेयरेंस। यू कैन नॉट ऑलवेज पास बाय अफेयरेंस, इधर बी ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यूज हमारे पास है, बोथ पार्टीज मस्ट एडहेयर डैश द टर्म्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। इधर टू ऑप्शन ठीक है, बोथ पार्टीज मस्ट एडहेयर टू द टर्म्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, डी ऑप्शन ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, आई वॉज अलार्म्ड डैश हिज डेथ। आई वॉज अलार्म्ड एट हिज डेथ, एट ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यूज हमारे पास है, आई एम डैश श्योर ऑफ इट एज यू आर। तो इधर जो है ना एज सही ऑप्शन आता है, आई एम एज श्योर ऑफ इट एज यू आर, ठीक है। इस तरह क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, व्हाट इज़ द कॉज डैश द प्रॉब्लम। व्हाट इज़ द कॉज ऑफ द प्रॉब्लम, प्रॉब्लम का खास क्या है, तो सही ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इट डिफर्स डैश दियर लास्ट सजेशन। इधर सही ऑप्शन आता है, इट डिफर्स फ्रॉम दियर लास्ट सजेशन। इसका मतलब है कि उसने अपनी आखिरी जो सजेशन था इससे इख्तिलाफ किया है, मुनहरिफ हो गया है। इस तरह जो है ना क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास है, दिस फ्लाइंग कोच इज़ बाउंड डैश कराची फॉर कराची, ऑप्शन ठीक है। अब शामिल करते हैं कुछ कंप्यूटर के सवालात। रोम जो है ना ये किस चीज़ का एब्रीवेशन है, ये एब्रीवेशन है रीड ओनली मेमोरी। इस तरह सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यूआरएल जो है ना ये यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूएसबी जो है ना इसके एब्रीवेशन है यूनिवर्सल सीरियल बस। वायरस जो है ना एब्रीवेशन है वाइटल इन्फॉर्मेशन रिसोर्स अंडर सीज। और एमसीक्यूज है टीसीपी। टीसीपी स्टैंड फॉर ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इस तरह यूपीएस जो है ना अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। SATA जो है ना ये सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। SMPS स्विच मोड पावर सप्लाई। CD ये बहुत लाजमी है, CD कम्पैक्ट डिस्क। इस तरह DVD जो है ना ये भी लाजमी है, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क, ये याद करना पड़ेगा। इस तरह कंप्यूटर के कुछ और सवालात शामिल करते हैं। द टर्म कंप्यूटर इज़ डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन वर्ड कंप्यूटर विच मीन कैलकुलेशन, ठीक है, लैटिन वर्ड है। इस तरह जो है ना 2 नंबर MCQs है, हु इज़ द फादर ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर का फादर किसको कहा जाता है, चार्ल्स बेबेज को, भी ऑप्शन ठीक है। द बेसिक ऑपरेशन परफॉर्म बाय कंप्यूटर आर, यानी कंप्यूटर कौन सी ऑपरेशन परफॉर्म करता है, एरिथमेटिक ऑपरेशन, लॉजिकल ऑपरेशन, स्टोरेज एंड रिलेटिव। ये कंप्यूटर ये 3 जो है ना ऑपरेशन परफॉर्म करती है, इसलिए ऑल ऑफ द अबव ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 है, हु इज़ द फादर ऑफ इंटरनेट। इंटरनेट का फादर किसको कहा जाता है, वेंट सर्फ को जो है ना फादर ऑफ इंटरनेट कहा जाता है। इस तरह एक और MCQs है, इफ अ कंप्यूटर हैज़ मोर देन वन प्रोसेसर देन इट इज़ नोन एज मल्टी प्रोसेसर कंप्यूटर। यानी एक कंप्यूटर में एक से ज़्यादा जो है ना प्रोसेसर हो तो इसको क्या कहा जाता है, मल्टी प्रोसेसर कंप्यूटर कहा जाता है, भी ऑप्शन ठीक है। कंप्यूटर के कुछ और सवाल शामिल करते हैं, a light sensitive device that convert drawing printed text or other image into digital form is known as स्कैनर। यानी स्कैनर के ज़रिए जो है ना हम हार्ड कापी को सॉफ्ट कापी में कन्वर्ट करते हैं। इस तरह एक और MCQs है, WWW स्टैंड फॉर। ये MCQs बहुत आता है मुख्तलिफ टेस्टों में। तो इसका जो एब्रीवेशन है वो है वर्ल्ड वाइड वेब, डी ऑप्शन ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 है, अ कलेक्शन ऑफ सिस्टम प्रोग्राम दैट कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट द ओवरऑल ऑपरेशन ऑफ कंप्यूटर इज नोन एज ऑपरेटिंग सिस्टम। यानी विंडो जो ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस तरह व्हाट टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम MS DOS DOS इज, ये कमांड लाइन इंटरफेरेंस है, ये ऑप्शन ठीक है। इस तरह उर्दू की कुछ सवालात जो है ना शामिल करती है, पियादा ये बहुत आता है। पियादा ये असिस्टेंट डायरेक्टर का टेस्ट था, कल उसमें भी आया था। पियादा का मुतज़ाद है सवार। इस तरह सकील का मुतज़ाद लफ्ज़ क्या है, सकील का जो है ना मुतज़ाद लफ्ज़ है हल्का। सकील कहा जाता है हेवी को, ठीक है। अदम का मुतज़ाद लफ्ज़ कौन सा है, अदम का मुतज़ाद लफ्ज़ है वजूद, ठीक है। इस तरह इसराफ़ का मुतज़ाद लफ्ज़ है बख़ल, ठीक है। ऊज का मुतज़ाद बयान क्या है, पस्ती। तामीर का मुतज़ाद क्या है, तख़रीब। और सहल का मुतज़ाद है मुश्किल।
ساکن کا متضاد ہے متحرک، شر کا متضاد ہے خیر۔ اس طرح غنی کا متضاد ہے فقیر، فراق کا متضاد ہے وصال، نشیب کا متضاد ہے فراز۔ اس طرح خضر کا متضاد ہے پیامبر، پاکیزہ کا متضاد ہے دوشیزگی، فرزانہ کا متضاد ہے دیوانہ۔ متضاد آپ کو پتہ ہے جو اپوزٹ ورڈ ہے اس کو متضاد کہا جاتا ہے۔ ہجر کا جو متضاد ہے وہ کیا ہے وصل، ٹھیک ہے۔ اس طرح عدم کا متضاد تو ہم نے بیان کیا وجود ہے۔ طول کا متضاد لمبا ہے۔ اتحاد کا متضاد جو ہے نا وہ اختلاف ہے۔ پیادہ کا متضاد ایک مرتبہ پھر آیا ہے سوار ہے۔ حق کا متضاد باطل ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح واحد اور جمع کے کچھ سوالات شامل کرتے ہیں۔ سیرت کا جمع ہے سیر۔ اس طرح سعی کا جمع ہے مساعی۔ عابد کی جمع ہے عباد۔ دپینہ کا جمع ہے دپائن۔ رکعت کا جمع ہے رکعات، ٹھیک ہے۔ اس طرح رئیس کا جمع ہے رؤساء۔ دکان کا جمع ہے دکانات۔ فرد کا جمع ہے افراد۔ افت کا جمع ہے آفات۔ اقرب کا جمع ہے اقارب، اور اعلیٰ کا جمع ہے اعلیٰ، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ جمع واحد کی کویشچن تھی۔ ابھی شامل کرتے ہیں جنرل نالج کی کچھ کویشچن۔ بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کو کہا جاتا ہے۔ قرارداد پاکستان منظور ہوئی 23 مارچ 1940 کو۔ قرارداد پاکستان صدارت کی حضرت قائد اعظم محمد علی جناح۔ قائد اعظم پیدا ہوئی 25 دسمبر 1876 کو۔ قائد اعظم کی وفات 11 ستمبر 1948۔ قائد اعظم کے والد کا نام جناح پونجا۔ اس طرح قائد اعظم کی ماں کا نام ایمی بائی۔ مسلم لیگ کب بنی؟ 1906 میں۔ جنرل نالج کے کچھ اور کویشچن جو ہے نا شامل کرتے ہیں۔ بابائی اردو کسے کہتے ہیں؟ بابائی اردو مولوی عبدالحق کو کہا جاتا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا قبرستان کون سا ہے؟ مکلی قبرستان ہے۔ مکلی قبرستان کہاں ہے؟ یہ ٹٹا میں ہے۔ پاکستان کا کل رقبہ کتنا ہے؟ پاکستان کا کل رقبہ 7,96,095 مربع کلومیٹر ہے۔ اس طرح قیام پاکستان اسلامک مہینہ پاکستان جو ہے نا کون سی اسلامک مہینے میں قائم ہوا؟ رمضان 27 رمضان کو۔ پاکستان کی کرنسی روپیہ ہے۔ بلند ترین مقام جو ہے نا K2 جس کو گوڈون آسٹن بھی کہا جاتا ہے، بہت اہم MCQs ہے۔ K2 پہاڑ کی اونچائی یہ بھی بہت اہم ہے 8,611 میٹر۔ اس طرح K2 کی چھوٹی کس رینج میں واقع ہے؟ یہ قراقرم کی رینج میں واقع ہے۔ یہ بھی جو ہے نا بہت یہ ٹیسٹ میں آئے ہوئے ہیں۔ سارک تنظیم کب قائم ہوئی ہے؟ سارک ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار دی ریجنل کوآپریشن کا جو تنظیم ہے یہ 1980 میں قائم ہوا ہے۔ جنرل نالج کے کچھ اور سوالات بھی ہے۔ بی بی پاک دامن کا مقبرہ ملتان میں ہے۔ پاکستان کے پرچم پر سفید رنگ اقلیت کی ظاہر کرتا ہے۔ اس طرح بینظیر بھٹو کتنی بار PM بنی؟ 2 بار۔ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا تھا 27 دسمبر 2007 کو۔ پہلا شاعر پنجاب جو ہے نا بابا فرید تھا۔ اس طرح اور کویشچن ہے پاکستان میں بجلی بنانے کا سب سے بڑا ذریعہ کون سا ہے؟ ترمل۔ اس طرح K2 پہاڑ کی کتنی اونچائی ہے؟ پہلی سلائیڈ میں بھی یہ موجود تھا 8,611 میٹر۔ قراردادی مقاصد کب منظور ہوئی؟ 12 مارچ 1949۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کا کیا نام ہے؟ انتونیو گتریس۔ جنوبی ایشیا کی ممالک کی تنظیم کا کیا نام ہے؟ سارک ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار دی ریجنل کوآپریشن۔ دریائے سندھ پر زیر تعمیر سب سے بڑی ڈیم کا کیا نام ہے؟ دیامیر باشا ڈیم۔ نشانی حیدر پانی والے افسران کی تعداد کیا ہے؟ وہ 11 افسران ہیں۔ پاکستان کا مانچسٹر کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ پاکستان کا مانچسٹر فیصل آباد کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ تھا پنجاب پولیس کی کانسٹیبل کا تیسرا پارٹ۔